सलामती है, सलामती उन आँखों पे जो हिदायत पे नज़रें जमाए बैठी हैं, उन कानों पे जो ज़िक्र खैर के मुंतज़र रहते हैं और उन कदमों पे जो हिदायत की राह पे गामज़न हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम तारीफ़ें खुदाए बुज़ुर्ग बरतर के लिए जो वहदुल ला शरीक है, ना कोई सानी, ना कोई हमसर। दुरूद लामहदूद महबूब रब्बुल वदूद, राहतुल आशिकीन, मुरादुल मुश्ताकीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा, आपकी आले पाक, आपके जानिसार, अंसार और असहाब पर ज़नमन। आप देख रहे हैं इरफान रमज़ान में अलिफ लाम मीम। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद उवैस रब्बानी तहे दिल से आपको कहता हूँ खुश आमदेद। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, आपका हमारा ये सफ़र आज एक नतीजे पे पहुँच रहा है। रमज़ानुल करीम की बरकतें अब अपने अख्तामी मराहिल की तरफ गामज़न हैं। ये सातें सादतों के साथ हमसे रुखसत ले रही हैं और हम ईद की तरफ जा रहे हैं। शवाल का चाँद हर सूरत में आज आप देखेंगे। फिर आप दुआ भी करेंगे, फिर ये जो रात होगी इसको आप लैलतुल जायज़ा, और फिर उसके बाद उसके अमाल, फिर कल ईद का दिन और फिर उसके वाजिबात, फ़राइज़, और फिर क्या चीज़ें हैं जो हमने खुद से ईद में शामिल कर ली हैं। ये ईद है क्या? ये फ़लसफ़ा ईद क्या है? इससे मुराद क्या है? ये कोई फ़ंक्शन है? ये कोई रस्म है? ये कोई ऐसी चीज़ है कि जो सिर्फ़ मसलन समाज को जोड़ने के लिए है? इससे और भी कोई मुराद ली जा सकती है। और फिर आज आज की रात से लेकर कल के दिन तक हमारी ईद के तकाज़े होने क्या चाहिए? उम्रा की ईद अलग क्यों? गुरबा की ईद अलग क्यों? फिर नमाज का मसला, चूंकि साल में 2 ही दफ़ा आप ईद पढ़ने जाते हैं, तो फिर ईद की नमाज होती कैसे है? क्या उसके अरकान हैं और फिर क्या चीज़ है जो आपको ज़हन में रखनी है? अगर आप ताख़ीर से आते हैं तब, अगर आप पहले आते हैं तब। आज हमने इस प्रोग्राम में इसी हवाले से गुफ्तगू करनी है। मैं समझता हूँ कि पूरे रमज़ान के प्रोग्राम एक तरफ, आज का प्रोग्राम ईद के हवाले से, ईद की नमाज के हवाले से, ईद के उसलूब के हवाले से बहुत ज़रूरी है। अगर आपने ये प्रोग्राम देख लिया, मुझे लगता है बहुत ज़्यादा मुआवनत होगी आपको कल का दिन सुन्नती चीज़ों को ज़हन में रखते हुए और इन तराइक के साथ ज़िंदगी गुजारने में। मैं एक चीज़ का एतराफ़ करना चाहता हूँ कि परवरदिगार के बड़े करम से, फ़ज़ल से, उसकी इनायत से और उसकी मेहरबानी से अल्हम्दुलिल्लाह ये रमज़ानुल करीम का सफ़र बहुत अच्छा गुज़रा। शब व रोज़ मुझे ये तौफ़ीक मिली, सआदत मिली कि मैं उलमा किराम के साथ बैठता रहा, आपके साथ सवाल व जवाब होते रहे, आप ही मेहमान बन के आते रहे, आप ही के सवालात हम तक पहुँचते रहे, और फिर आज इख्तितामी मराहिल में हम पहुँच चुके हैं। परवरदिगार से ये दुआ तो हम करेंगे कि हमें एक और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, परवरदिगार ने अब तक बिन मांगे इतना रमज़ान और इतनी नेमतें दी हैं, तो मांगने के बाद वो रमज़ान की नेमतें आपको और देगा। अलबत्ता ये कि नीयत कर लें कि इंशाअल्लाह आपको जो अगली बार रमज़ानुल करीम में मौका मिलेगा, उसमें आपने पूरी तौर से तैयारी के साथ उतरना है। मैं आज के इस प्रोग्राम में खुशामदद कहना चाहता हूँ हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए उलमाए कराम। इनके होने से एक तसल्ली, एक इत्मीनान रहता है। सबसे पहले तारुफ़ करवाऊँगा, पूरे इस माह रमज़ान में आपका साथ रहा, आपका ताउन रहा, और आपने इल्म और तदब्बुर की बातें इतनी शाइस्तगी, उम्दगी के साथ पहुँचाई कि कभी इसमें लताफ़त नज़र आई, कभी संजीदगी का एक अलग पहलू नज़र आया, कभी आपने हसास मौज़ूआत को और कभी इख्तलाफ़ात को बरसरे-आम बग़ैर किसी तकल्लुफ़ के पेश किया। ये आप कर सकते हैं और ये आप बहुत अच्छे अंदाज़ से करते हैं। अबू इंशा डॉक्टर कारी खलील रहमान जावेद, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम कैसे मिज़ाज है डॉक्टर? अल्हम्दुलिल्लाह। खैरियत से हैं? अल्लाह का बड़ा करम। ज़बरदस्त। ईद की तैयारियाँ चल रही हैं, ये तो हो चुकी है, शॉपिंग वग़ैरह? हो चुकी है। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। आज के हमारे दूसरे मेहमान, इनसे मैंने इनको पूरा रमज़ान बड़ा याद किया और अल्हम्दुलिल्लाह आज आखिरी दिन में रमज़ान के इनसे मुलाकात हो गई। इंतहाई संजीदा मौज़ू के ऊपर। आपका ताल्लुक शोबे तदरीस से है और आप बड़ी खिदमात अंजाम दे रहे हैं और बहुत अच्छे तरीके से गुफ्तगू फरमाते हैं। डॉक्टर जवाद हैदर साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। कैसे मिजाज है? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत। और मैं आज खुशामदद करना चाहता हूँ। मुझे तो कल ये तारुफ़ हुआ कि इसके अलावा जो आपकी तदरीसी खिदमात हैं यूनिवर्सिटीज़ में, जामियात में, उसके अलावा आप एक ऐसी सोसाइटी के साथ भी मुंसलिक हैं जहाँ आप अपने फ़राइज़ बखूबी अंजाम दे रहे हैं। वहाँ आप खिताबत भी फरमाते हैं और फिर पेशमाम भी हैं। इसके अलावा भी आपने अपनी ज़िंदगी को हक़ की सरबुलंदी में और अपने फ़राइज़ की अदायगी में मसरूफ़ अमल रखा हुआ है। मैं खुशामदद करना चाहता हूँ डॉक्टर मुफ्ती निसार अख्तर को। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम कैसे वरहमतुल्लाह। मिज़ाज हैं? जी खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से। आज हम इब्राहिम चित्राली साहब से भी कलाम सुनेंगे और उनको भी ज़हमत देंगे इस हवाले से, मगर गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। डॉक्टर साहब, ये ईद है क्या? इसको ईद उल फ़ितर क्यों कहते हैं? फिर ये फ़ितराना क्या है और फिर ईद का मकसद क्या है? जज़ाकल्लाह रब्बानी साहब, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे।
रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले मुशरिकीन मक्का मुख्तलिफ़ त्यौहार मनाते थे और खुशियाँ मनाते थे। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसका इल्म हुआ तो आपने फरमाया, ख़ासकर जब आप मदीना पहुँच गए और देखा कि दूसरे लोग भी बाज़ार लगाते हैं, कहीं ओकास का मेला लगता है, कहीं कुछ, फिर आपने फरमाया कि अल्लाह ताला ने तुम्हें इन दिनों से दो बेहतर दिन अता किए, उनमें से एक ईद उल फितर और एक ईद उल अज़हा, जिसे हम बड़ी ईद या कुर्बानी की ईद कहते हैं। और ये दीगर तमाम मज़ाहिब में इस्लाम को ही ये तुर्रा इम्तियाज़ हासिल है कि खुशी का मौका हो या गम का मौका, इस्लाम उसमें इबादत के उन्सुर को ज़रूर शामिल करता है। वरना हम देखते हैं दीगर मज़ाहिब की खुशियों के ख़ासकर मनाजिर, उनमें इबादत का कोई उन्सुर नहीं होता, बल्कि लहव लाभ और शैतानी खराफात, उसमें शराबें भी चलेंगी, डांस भी होंगे, ये भी होगा, वो भी होगा, और एक तूफ़ान बदतमीज़ी होता है जो इस मौके पर खड़ा होता है। लेकिन अल्लाह ताला ने इस खुशी को हकीकी खुशी में तब्दील करने के लिए ये एक फार्मूला दे दिया कि मुझे तुम खुश करोगे तो तुम्हें हकीकी खुशियाँ हासिल होंगी, मुझे नाराज़ करके तुम हकीकी खुशियों तक कभी पहुँच ही नहीं सकते। तो ये असल में ईद उल फितर जो है ये मज़दूरी का दिन है। अच्छा, हदीस में आता है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस कुदसी है कि अल्लाह ताला फ़रिश्तों से ईद वाले दिन पूछता है, हालांकि अल्लाह को सब मालूम है, फ़रिश्तों से पूछता है कि ये लोग मैदान में क्यों जमा हैं और मुझसे क्या चाहते हैं। असल में फ़रिश्तों से पूछने में एक हिकमत ये भी कार फरमा थी अल्लाह रब्बुल आलमीन की, वो ये कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को तख्लीक करना चाहा और फ़रिश्तों से इसका ज़िक्र किया कि इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा, तो उन्होंने इस पर एतराज़ किया, क़ालू तजालु फ़ीहा मन युफ़सिदु फ़ीहा व यस्फ़िकु दिमा व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिक। अगर तेरे को अपनी बंदगी चाहिए तो ऐ अल्लाह हम क्या कम हैं तेरी इबादत और बंदगी करने के लिए। इंसान तो चूँकि वो जिन्नात को देख चुके थे, वो भी एक ज़मीनी मखलूक थी, वो खून रेजियाँ करते थे, तो ये भी ज़मीनी मखलूक तो बना रहा है, तो ये भी इसी तरह खून रेजियाँ करेंगे। अब जब अल्लाह के बंदे ईद के मैदान में खुशबुएँ लगा के, नए कपड़े पहन के, चेहरे पर हशाशत बशाशत ला कर वहाँ जमा होते हैं, तो अल्लाह ताला फ़रिश्तों से पूछता है कि ये क्यों जमा है। ये बताना भी मकसूद था कि देखो तुम लोग कहते थे कि ये तो दंगा फसाद करेंगे, ये तो किसी और मकसद से जमा है यहाँ। फ़रिश्ते कहते इलाहुल आलमीन ये तुझसे तेरी रज़ा और बख्शिश चाहते हैं। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला फ़रिश्तों से कहता है तुम गवाह हो जाओ, मैंने इन सब को बख्श दिया है। ये दर हकीकत इस महीने भर की मज़दूरी का सिला है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अजर सवाब और बख्शिश की सूरत में ईद के दिन हमें अता करता है। वैसे तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि हर रोज़ भी रोज़ेदार के लिए खुशी है और वो इफ्तार के वक्त है। इस वक्त भी अल्लाह ताला अपने बंदों की दुआओं को शर्फ़ कबूलियत बख्शता है। तो इस टाइम भी और ख़ास कर ईद में एक इज्तिमा होता है, सही। फिर एक इनफरादी दुआ है और एक इज्तिमाई दुआ है। इज्तिमाई दुआ का वहाँ हुक्म भी है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया ख़वातीन भी इस मैदान में आएँ और उनके लिए पर्दे का अलग इंतज़ाम हो, वो भी शिरकत करें। हत्ता कि आपने यहाँ तक वजाहत के साथ फरमाया जिन ख़वातीन को नमाज नहीं पढ़नी, अच्छा, वो भी आएँ, सही। लेकिन पर्दे में आएँ। साहबा ने पूछा रसूलल्लाह अगर किसी के पास चादर ना हो, ओढ़नी ना हो, गुर्बत का दौर था, तो आपने फरमाया वो सहेली से मुस्तार ले ले या एक चादर में दो सहेलियाँ आ जाए, अच्छा, सुभान लेकिन आए ज़रूर। जिन्होंने नमाज नहीं पढ़नी वो भी आए, मुसल्ले से अलग रहें, मुसलमानों की दुआ में शरीक हो। यानी इस मैदान में दुआ की इतनी अहमियत है। लिहाजा मुसलमानों को भी चाहिए कि ईद पढ़ते ही फ़ौरन उठकर जाए नमाज उठा के न भागना शुरू कर दे, इमाम साहब की दुआ का इंतज़ार करना चाहिए। और वो दुआ जो हमारे असल मकसूद है इस ईद में जमा होने का, उससे हमें ख़ुद को महरूम नहीं रखना चाहिए। उससे मुस्तफ़ीद होकर फिर हमें जहाँ जाना है
وہاں جانا چاہیے. بہترین بہترین ہو گیا. اور یہ فطر اس معنوں میں بھی ہے کہ چونکہ روزہ جو صوم ہے یہ ہر چیز سے رکنے کا نام ہے. اچھا. اور یہ یوم الفطر جو ہے یہ ہمیں ان پابندیوں سے آزاد کر دیتا ہے. اچھا. یعنی بہت ساری حلال چیزیں بھی تھیں لیکن روزے کی حالت میں ہم انہیں استعمال نہیں کر سکتے. پانی ہم پر حرام نہیں ہے لیکن ہم حالت روزے میں نہیں پی سکتے, صحیح. کھانا نہیں کھا سکتے, صحیح. بیوی کے پاس نہیں جا سکتے. جتنی بھی حلال چیزیں تھیں اللہ نے سب روک دی. صحیح. اب وہ یوم الفطر اس لیے ہے کہ اب صبح اٹھتے ہی آپ کھا سکتے ہیں, کھا بھی سکتے ہیں, پی بھی سکتے ہیں, کھلا بھی سکتے ہیں, بیوی کے پاس. دوستوں کو بھی دعوت دے سکتے ہیں, آپ بھی ہمیں بلا سکتے ہیں, ایسی کوئی بات نہیں. صحیح. تو یوم الفطر ہے, یہ خوشی ہے, جس قدر اس کو بڑھاوا دیتے چلے جائیں گے وہ بڑھتی اور پھیلتی چلی جائے گی. ٹھیک ہے, واضح ہو گیا. ڈاکٹر صاحب فطرانے کی کیا حیثیت ہے, کیوں ہے, پھر کتنی مقدار میں ہوتا ہے, اور پھر اس کا وقت کیا معین فرمایا گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی اور اس سال رمضان المبارک کے روزے مکمل ہم کر پائے, ماشاءاللہ. جو یقیناً بہت بڑی سعادت ہے اللہ رب العزت کی طرف سے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ حیات عطا فرمائی تو ہم ان ایام کو درک کر سکے. فطرانے کے حوالے سے ہے کہ اللہ رب العزت کی طرف سے ان لوگوں کو کہ جو مال کسب کرنے کی دوڑ میں ہم سے پیچھے رہ گئے, فقر اور ناداری کا شکار ہیں, ان کو بھی عید الفطر کی خوشیوں میں شریک کرنے کی خاطر ان لوگوں کے اوپر کہ جو مستطیع ہیں, مال ادا کر سکتے ہیں, ان کے اوپر فرض قرار دیا کہ وہ فطرانہ ادا کر لیں, فطریہ دے دیں, تاکہ وہ جو ہے اگلے دن عید الفطر کا جب دن آ جائے تو وہ بھی اپنی خوشیاں جو ہیں وہ منا سکیں اپنے بچوں کے ساتھ. اس کے حوالے سے کہ 3 کلو جو ہے وہ ان اجناس میں سے کہ جو آپ کے روزمرہ معمول کے مطابق جو چیزیں آپ کھاتے ہیں پیتے ہیں ان کو آپ جو ہے وہ فطرانے کے طور پر ادا کر سکتے ہیں. عام طور پر مثلا آپ اگر گندم کھاتے ہیں, روٹی وغیرہ اگر کھاتے ہیں تو اسی حساب سے, چاول اگر کھاتے ہیں تو اسی حساب سے, جو کشمش جو بھی آپ کے ہاں مثلا مرسوم ہے آپ کے شہر میں تو اسی حساب سے اس کو, اس اصل جنس کو یا اس کی قیمت کو آپ ادا کریں گے تاکہ وہ جو فقراء ہیں, وہ جو غریب ہیں, مساکین ہیں, وہ بھی عید کی خوشیاں منا سکیں. اس کا اصل فلسفہ یہی ہے. اب اس کا وقت کب ہے کہ ہم کس وقت فطرانہ ادا کریں, تو فطرانے کے حوالے سے یہ ہے کہ عید کے رات جیسے ہی آئے, جیسے ابھی ہم آہستہ آہستہ افطار کی جانب بڑھتے چلے جا رہے ہیں, تو افطار کا جب جیسے ہی آ جائے, چاند رات جیسے ہی آ جائے کہ آج چاند رات ہے, چاند نظر آتے ہی انسان جو ہے وہ فطرانہ ادا کر لے. اور فطرانہ ادا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ کل جو عید کا دن ہوگا تو اس عید کے دن میں وہ غریب غربا بھی شریک ہو سکیں گے اور وہ بھی اپنے بچوں کے ساتھ مل کر خوشیاں منا سکیں گے. تو اس کا اصل فلسفہ جو ہے وہ یہی ہے, چونکہ ظاہر ہے ان 30 دنوں کے دوران جس طرح ابھی قاری صاحب فرما رہے تھے نا کہ ہم بھی بہت ساری ایسی چیزوں سے پرہیز کر رہے ہوتے ہیں کہ جو ہمارے اوپر عام دنوں میں حلال ہیں, جائز ہیں. کھانا آپ کے لیے جائز ہے لیکن رمضان المبارک میں نہیں کھا سکتے. پینا آپ کے لیے جائز ہے, پانی آپ پی سکتے ہیں لیکن روزے کی حالت میں آپ نہیں پی سکتے. تو اس روزے کی پابندی کی وجہ سے ہم بھوک برداشت کر رہے ہوتے ہیں, ہم پیاس برداشت کر رہے ہوتے ہیں, اور روایات کے اندر بھی باقاعدہ ایک فلسفہ یہی بیان کیا گیا ہے کہ اس کے ذریعے تاکہ آپ جو ہے غریبوں کے اور مساکین کے بھوک اور پیاس کو محسوس کر سکیں. تو جب پورا مہینہ ہم نے ایک پریکٹس کر لی تو ظاہر ہے ہمارے اندر اب غریبوں کا ایک احساس جاگ چکا ہوگا, ٹھیک ہے, جو غربا ہیں ان کا ایک احساس جاگ چکا ہوگا حقیقی طور پر اگر ہم نے اس کے مقاصد کے تحت اگر روزہ رکھا ہے. تو اس لیے ایک انسان روزے کے اختتام پر انتہائی خوشی کے ساتھ کیا ہے فطرانہ ادا کرنے کے لیے وہ تیار ہو جاتے ہیں. اس کے دل میں یہ تصور نہیں آتا, یہ گمان پیدا نہیں ہوتا کہ میرے جیب سے پیسے خرچ ہو رہے ہیں. جس طرح وہ بھوک اور پیاس برداشت کر رہا تھا اور اسے محسوس ہو رہا تھا کہ اس کو برداشت کرنا کتنا مشکل ہوتا ہے, اور یہ وہ افراد ہیں کہ جو پورا سال بھر جو ہے ان کی یہی کیفیت رہتی ہے, یہی حالت رہتی ہے. تو آپ جو ہے ان تصورات کے ساتھ جب فطرانہ ادا کرنے کے لیے آگے بڑھیں گے تو آپ کے لیے کوئی مشکل پیش نہیں آئیں گے. تو اللہ رب العزت نے بہرحال اس فلسفے کی خاطر جو ہے فطرانے کو واجب قرار دیا ہے. گھر میں سربراہ ہے, مالی طور سے مالی امور کی نمائندگی کرتا ہے اور اسی کے پاس کسب حلال ہوتا ہے, تو وہ جو ظاہر کسی طرح سے کسب بھی نہیں کر رہا اس کو پھر فطرانہ نہیں دینا, یعنی اسٹوڈنٹ ہے مثال کے طور پہ کماتا نہیں ہے. واضح ہو گیا. مزید سوال میں پوچھوں گا ليلۃ الجائزہ کے حوالے سے, پھر عید کی نماز کا طریقہ کار جو ہے اس حوالے سے بات ہوگی. ایک مختصر سے وقفہ لے رہا ہوں, لوٹ کر آؤں گا. عرفان رمضان میں الف لام میم جاری و ساری ہے, یہ رمضان نشریات کا اختتامی مرحلہ ہے, آپ نے لوٹ کر آنا ہے.
بڑی دلچسپ گفتگو ہونے والی ہے، آپ کا انتظار۔ ارمن شکریہ آپ کی تشریف آوری کا۔ الف لام میم جاری و ساری ہے اور اس وقت عید کے حوالے سے، فطرانہ کے حوالے سے، لیلۃ الجائزہ کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے۔ کچھ تشنگی میں نے محسوس کی ہے تو میں اس کو مٹانے کی کوشش کروں گا۔ ڈاکٹر صاحب، بات چونکہ فطرانہ کے حوالے سے ہو رہی تھی، میں چاہوں گا کہ اس میں اگر کوئی اور بھی اضافی طور سے گفتگو آپ فرمائیں، کیا مقدار ہے اور وضاحت کے ساتھ ذرا بیان فرما دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی ونسلم علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فطرانے سے متعلق جو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اس کی وجوب کی وجہ کیا ہے، اور دوسرا سوال یہ ہے کہ اس کا وجوب کب ذمے کے لازم الذمہ ہوتا ہے، اور تیسرا ہے کہ اس کی مقدار کیا ہے۔ تو جو پہلا سوال کہ صدقہ فطر کے وجوب کا سبب کیا ہے یا وجہ کیا ہے، تو اس کی وجہ ابو داؤد شریف کی ایک حدیث ہے جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ آپ لوگوں پہ جو صدقہ فطر لازم کیا گیا ہے، اس کی پہلی وجہ یہ ہے کہ رمضان المبارک کے مہینے میں روزے رکھتے ہیں، تو روزے رکھنے کے دوران بعض اوقات کچھ کمی کوتاہی ہو جاتی ہے، غیر اختیاری طور پر، دانستہ یا نادانستہ اس کی طرف توجہ نہیں رہتی، بعض اوقات جان بوجھ کی بھی ہو جاتی، تو جو وہ کمی ہوتی ہے ان کمیوں کی تلافی کے لیے اللہ رب العزت نے یہ صدقہ فطر لازم کیا ہے۔ پہلی وجہ یہ اکارڈنگ ٹو دا حدیث آف ابو داؤد۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ وہاں حدیث کے آخر میں الفاظ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ طعمۃ للمساکین، تاکہ اس سے آپ مسکینوں اور غریبوں کو سپورٹ کر سکیں۔ تو یہ دو بنیادی وجوہات، اس کے جو حکمت ہے، ایک جو ہے وہ روزوں میں جو کمی اس کی تلافی کرنا، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ مسکین کو اور غریبوں کو سپورٹ کریں۔ دینا کب تک ہے؟ جی، اب اس کی فرضیت جو ہے وہ اس وقت لازم ہوتی ہے جب عید الفطر کے دن صبح صادق کا وقت ہو۔ عید الفطر کے دن صبح صادق کے وقت ہی جو ہے فطرانے کا لزوم ہوتا ہے، لازم ہوتا ہے۔ تو وہ چاند رات سے نہیں ہوتا؟ نہیں، اگر بطور مثال کوئی شخص، اس مثال سے میں اپنی بات کو واضح کروں گا، اگر کوئی شخص صبح صادق سے 10 منٹ پہلے کسی کا انتقال ہو جائے تو اس پہ صدقہ فطر لازم نہیں ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی عید کے دن صبح صادق سے کوئی بچہ 10 منٹ پہلے پیدا ہو جائے تو اس پہ صدقہ فطر لازم ہوگا۔ تو صدقہ فطر کے لزوم کا جو وقت ہے وہ عید الفطر کے دن صبح صادق کا وقت ہے۔ ہاں، یہ بات ہے کہ آپ عید سے پہلے جو ہے وہ صدقہ فطر ادا کر سکتے ہیں، رمضان میں ادا کرنا مسنون ہے، بہتر ہے، اور عید کی نماز سے پہلے ادا کرنا ضروری ہے۔ یہ ضروری ہے کہ عید کی نماز سے ادا کرنے سے کوئی آدھا ایک گھنٹہ ہی مل رہا ہے، میرے خیال ہے کہ آپ نے فجر کی نماز پڑھی، عید کی نماز آ گئی تھوڑی دیر بعد، تو اسی ٹائم پیریڈ میں آپ نے فطرانہ نکالنا ہے۔ جی، اصل میں نے کہا نا کہ ادا کرنا جو جائز ہے، بہتر ہے، وہ وقت شروع ہو رہا ہے، وہ وقت سے پہلے، جس طرح زکوٰۃ فرضیت سے پہلے آپ ادا کر سکتے، ابھی آپ پہ زکوٰۃ فرض نہیں ہوا، آپ اس سے پہلے بھی ادا کر سکتے۔ تو اس طرح صدقہ فطر میں بھی یہ ہے کہ آپ کے فرضیت سے وجوب سے پہلے بھی اس کو ادا کر سکتے، رمضان میں بھی ادا کر سکتے، عموماً لوگ رمضان میں ادا کرتے ہیں۔ لیکن اگر آپ نے رمضان میں ادا نہیں کیا تو اس وقت جب آپ پہ لازم ہوا تو آپ کے پاس جو ہے نا عید کی نماز تک کا وقت ہے۔ اسی وجہ سے تو عید الفطر کی نماز میں افضل یہ ہے کہ جس وقت یہ نماز لازم ہو جائے، یعنی صبح صادق کے بعد، یعنی یہ زوال، یہ اشراق کے بعد جب عید کی نماز کا وقت شروع ہوتا ہے تو اس میں یہ ہے کہ تھوڑی سی تاخیر سے پڑھے۔ اول وقت جس وقت میں عید کی نماز کی کا وجوب ذمہ لازم ہو گیا، اب اس کے بعد تھوڑی سی اس میں تاخیر کرتے، اور عید الاضحیٰ کی نماز میں تقدیم جو ہے نا افضل ہے۔ اس کی وجہ یہ کہ وہاں چونکہ ایک ایسا عمل کیا جاتا ہے کہ وہ عید کی نماز کے بعد کیا جاتا ہے، قربانی۔ تو آپ کہہ رہے ہیں کہ نماز تھوڑی تاخیر سے پڑھی جائے، عید کی نماز؟ عید کی نماز، عید الفطر کی نماز کا میں کہہ رہا ہوں کہ جس وقت چونکہ اشراق کے بعد یہ آپ کے عید کی نماز کا وقت شروع ہوتا ہے۔ اندازاً کیا تاخیر ہے ٹائمنگ کے حساب سے جو آج عام آدمی سمجھ سکے؟ 10 بجے، 11 بجے؟ نہیں، آپ آسانی کے ساتھ آج کل کے حساب سے 7:30 بجے بھی پڑھ سکتے، 8 بجے بھی پڑھ سکتے۔ یہ ٹائم جو ہے اتنی تاخیر ہے کہ آپ کو صدقہ فطر کی ادائیگی کا، اور صدقہ فطر کی ادائیگی کا جو وقت ہے وہ تو اشراق کے ساتھ نہیں ہے، وہ تو صبح صادق کے ساتھ ہے۔ تو صبح صادق کے بعد آپ کو عید کی نماز سے پہلے تقریباً 2.5-3 گھنٹے کا وقت ملتا ہے۔ نہیں تو عید کے لیے نہانا بھی تو ہے نا، صدقے تو نہیں بانٹتے رہنا نا، تیاری بھی تو کرنی ہے۔ ڈاکٹر صاحب سے بھی جواب لے لوں پھر میں واپسی آپ کی طرف آتا ہوں، یہ ذرا بیان فرما دیجیے کہ صحیح وقت ہے۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے آخری کچھ دنوں میں میرے پاس زکوٰۃ الفطر امانت کے، تو اسے صدقۃ الفطر بھی کہتے ہیں، زکوٰۃ الفطر بھی کہتے ہیں،
امانت کے طور پر میرے پاس رکھوایا کہ لوگ دے رہے تھے اور آپ جمع فرما رہے تھے۔ تو شیطان انسانی شکل میں 3 دن تک آتا تھا اور اس کو چرانے کی کوشش کرتا تھا، اچھا، اور حضرت ابو ہریرہ اس کو پکڑ لیتے تھے۔ پھر وہ روتا پیٹتا، اپنی غربت کا اظہار کرتا، مفلسی کا اظہار کرتا۔ تو پہلے دن انہوں نے چھوڑ دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بتائی، آپ نے فرمایا آ جائے تو پھر نہیں چھوڑنا۔ وہ پھر پہلے سے زیادہ رویا پیٹا، مال بھی واپس کر دیا، مال تو ہر دفعہ واپس کر ہی دیتا تھا۔ حضرت ابو ہریرہ کو ترس آیا، چھوڑ دیا۔ تیسرے دن آپ نے فرمایا آج آئے تو نہیں چھوڑنا۔ تو اب حضرت ابو ہریرہ نے کہا اب تو کچھ بھی ہو جائے میں تو تجھے نہیں چھوڑوں گا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پیش کروں گا۔ تو صحابہ ایک چیز کے بڑے حریص ہوتے تھے، ان کو شیطان سے بچاؤ کا اور جنت میں جانے کا کوئی نسخہ ایسا مل جائے نا، بس پھر اس پہ تو قربان تھے۔ شیطان نے صحابہ کرام کی اسی کمزوری کو بھانپتے ہوئے اس نے کہا اے ابو ہریرہ، میں تجھے ایک ایسی چیز بتاؤں تو کیا مجھے چھوڑ دے گا کہ جس کو اگر تو ایک دفعہ پڑھے تو ساری رات فجر تک اللہ تعالیٰ فرشتہ مقرر کرے گا جو تیرے مال کی، تیری جان کی، تیری عزت آبرو کی حفاظت کرے گا، سبحان اللہ۔ اور اگر صبح پڑھے تو شام تک۔ میں نے کہا بالکل بتا، میں چھوڑ دوں گا۔ تو شیطان نے پھر آیت الکرسی حضرت ابو ہریرہ کو سکھائی، جو آیت الکرسی ہے یہ تو اگر پڑھے گا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے کہ یا رسول اللہ، پکڑا تو تھا میں نے لیکن اس نے مجھے یہ بات بتائی تو میں نے اس کے لالچ میں اس کو چھوڑ دیا۔ آپ نے فرمایا وہ خود تو جھوٹا تھا لیکن یہ بات سچی کر گیا ہے۔ اس سے یہ بھی ظاہر ہوا کہ کبھی کبھی جھوٹے کے منہ سے بھی سچ نکلتا ہے، ہمیشہ جھوٹا جھوٹ ہی نہیں بولتا۔ اور دوسرا اس سے یہ بھی ثابت ہوا کہ اللہ کے رسول کے پاس کئی دن پہلے سے صدقۃ الفطر جمع ہو رہا ہے، صحیح، اور یہ آسانی ہے اس میں۔ ٹھیک ہے، یہ جو عید والے دن بھی گھر سے نکلنے سے پہلے آپ نے فرمایا ادا کر کے جاؤ، وہ اس کی آخری لیمٹ ہے، آخری لمٹ ہے۔ وہ آخری لیمٹ ہے۔ اگر کوئی کسی وجہ سے آج بھی ادا نہیں کر شروع کب سکا، سے ہوتی ہے وہ لمٹ؟ وہ تقریباً آخری 1 ہفتہ گر لے آپ، 5-6 دن آپ، چونکہ آخری اشرے سے نکالنا شروع کر دیں۔ آخری اشرے سے تھوڑا آگے جا کے بہت سارے سوال میں نے یعنی پوچھنے ہیں۔ 5-6-7 دن رہتے ہوں بس آپ دینا شروع کر دیں۔ اچھا، یعنی اور وجود تب سے ہو آخری جاتا ہے۔ حد اس کی کیا ہے؟ جب عید والے دن آپ گھر سے نکلنا چاہ رہے ہوں لیکن نکلے نہ ہوں، اچھا اچھا نکلنے سے پہلے، وہ بھی اس بندے کے لیے جو اب تک بھول گیا ہو، اچھا، ٹھیک ہے، اب تک بھول گیا اسے یہ جو عید کے میدان کے اندر لوگ ٹیبل اور کرسیاں اور بینر لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں، رسیدیں، وہ کوئی صدقۃ الفطر، کوئی صدقہ فطر نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا گھر سے نکلنے سے پہلے دو، وہ تو گھر سے نکل چکا ہے، اچھا، عید گھر میں تو نہیں پڑھ رہا نا، صحیح ہے، اس لیے وہ پہلے سے ادا کرے، ٹھیک ہے۔ وہاں کرسی والوں کو موقع ہی نہ دے۔ بہت سارے سوالات میں نے پوچھنے ہیں اور جی، بڑی تفصیلی گفتگو ہونا باقی ہے، کیونکہ ڈاکٹر صاحب نے جو بتایا کہ وہ جو صبح صادق کا وقت ہے اس سے شروع ہو رہا ہے، اور ابھی قاری صاحب نے جو بتایا وہ یہ کہ عید کی نماز پہ نکلنے سے پہلے ختم ہو جانا چاہیے، پہلے سے شروع ہو رہا ہے رمضان کے آخری اس پہ جو بات میں ڈاکٹر صاحب کلام میں نے لازمی لینا ہے، اس کے بعد گفتگو بہت ساری باقی ہے۔ ٹاپک جی، خوش آمدید۔ قاری صاحب سے اور ڈاکٹر صاحب سے گفتگو ہو رہی تھی۔ سب سے پہلے ڈاکٹر جواد صاحب نے بتا دیا کہ جی وجہ کیا ہے اس کی فطرانے کی، اور پھر ڈاکٹر صاحب نے اپنی ریسرچ کے مطابق اور جو قواعد و ضوابط ہیں اس کے حساب سے بتایا چاند رات، یعنی اب جو افطار آپ کر لیں گے اس کے بعد سے آپ فطرانہ دے سکتے ہیں، جبکہ ڈاکٹر صاحب نے، ڈاکٹر نثار اختر صاحب نے فرمایا کہ احناف میں وجوب اس کا صبح صادق کے بعد سے عید الفطر کی نماز سے پہلے تک کا ہے، ایسے کہ ڈاکٹر صاحب؟ جی جی۔ اور پھر قاری صاحب نے ہمیں یہ بیان فرمایا کہ نہیں، آپ رمضان میں بھی دے سکتے ہیں۔ وجوب جو ہے انہوں نے بتایا کہ رمضان کی آخری عشرے سے شروع ہوگی، حدیث کو انہوں نے دلیل کے طور پہ پیش کیا۔ ڈاکٹر صاحب آپ اس پہ وضاحت فرما دیں۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس میں جو صدقہ فطر کے وجوب کا جو وقت ہے وہ فقہ حنفی کے روح سے تو یہی ہے کہ صبح صادق سے لے کے آپ کے اوپر عید کے دن صبح صادق کے بعد جو ہے آپ پہ صدقہ فطر واجب ہوگا۔ جس طرح میں نے اس کو ڈیفائن بھی کیا کہ اگر کسی شخص کا صبح صادق سے 10 منٹ پہلے انتقال ہو جائے تو اس کے اوپر صدقہ فطر لازم نہیں ہے، اور اگر کوئی بچہ 10 منٹ پہلے پیدا ہو تو اس کے اوپر لازم ہے۔
لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ افضل یہ ہے کہ عید سے پہلے رمضان مبارک کے مہینے میں یہ ادا کرے اور رجوب کا انتظار نہ کرے، کیونکہ یہ خیر کا کام ہے اور اس سے ایک حد تک من وجہ غریبوں کی سپورٹ ہوتی ہے. تو جب آپ پہلے ادا کریں گے، اور اس کی ایک وجہ جس طرح میں نے کہا کہ اگر رمضان مبارک کے مہینوں میں رمضان کے مہینے میں عبادات کی ادائیگی میں جو کمی ہوئی اس کی تلافی کا بھی ایک ذریعہ ہے اور غریبوں کی سپورٹ بھی ہے، تو اس وجہ سے بہتر یہ ہے کہ اس کو اس وقت سے وجوب سے پہلے ادا کرے، وجوب کا انتظار نہ کرے. ایک بات. دوسری بات یہ کہ جہاں تک غریبوں کی سپورٹ کی بات ہے، اس کے لیے تو الحمدللہ زکوٰۃ بھی ہے، وہ اس سے سپورٹ ہوتی ہے. اور اس کو جس طرح آپ نے یہ سوال اٹھایا کہ یار بڑا کم وقت ہے وجوب کے اعتبار سے، تو اس پہ وہی بات میں دوبارہ کہوں گا کہ ایک چیز کا وجوب کا وقت ہے، تو ہر جگہ وجوب کے وقت کا انتظار نہیں کیا جاتا. مالی عبادات میں یہ چیز ہے کہ اس کو وجوب سے پہلے بھی ادا کیا جاتا ہے اور اس کی ترغیب بھی آئی ہے. جس طرح زکوٰۃ کا مسئلہ ہے کہ زکوٰۃ آپ وجوب سے پہلے ادا کر سکتے ہیں، بلکہ ادا کرنا زیادہ بہتر ہے. اب آپ گویا کہ آپ ایک خیر کے کام میں، زکوٰۃ میں کیا غریبوں کی مدد ہے، تو آپ جب خیر کے کام میں جتنی جلدی کریں گے تو زیادہ بہتر ہے. اس طرح بھی ہماری شریعت کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی تو وہ صبح صادق کے وقت ہی وجوب کیوں دے رہی ہے؟ وہ بھی پہلے سے حکم دے رہی تھی. اس کی حکمت میں جاننا چاہ رہا ہوں. پہلے تو یہ، دوسرا اس پہ بھی آپ ذرا روشنی ڈال دیجئے کہ یہ جو ہمارے فطرانہ کے سلسلے ہیں اس کی مقدار کتنی ہونی چاہیے واضح طور سے؟ جی اچھا، اس میں جو آپ کہہ رہے کہ پہلے سے اس کو واجب کیوں نہیں کیا، تو یہ اس کی وجہ یہ کہ صدقہ فطر کا تعلق جو نا عید الفطر سے، اس کو اس وجہ سے آپ حدیث میں دیکھیں گے اس کو زکوٰۃ الفطر کہتے ہیں، فطر کی زکوٰۃ. تو چونکہ صبح صادق سے باقاعدہ، جس طرح صبح صادق سے روزہ شروع ہوتا ہے، تو وہ صبح صادق سے باقاعدہ عید کا دن شروع ہوتا ہے. تو اس وجہ سے صبح صادق سے شروع ہوتا ہے، وہ تو دن تو مغرب کے بعد شروع ہو جاتا ہے، دن تو مغرب کے بعد، لیکن روزہ تو صبح صادق سے شروع ہوتا ہے. روزہ عید کے دن عید والے دن تو روزہ ہوتا ہی نہیں. عید کے دن روزہ نہیں ہوتا، لیکن عید کے دن جو صحیح معنوں میں عید کا دن شروع ہوتا ہے وہ صبح صادق سے شروع ہوتا ہے. نہیں نا، شوال کا دن تو مغرب کے بعد سے لگ گیا، چاند دیکھا ہو رہا ہے، شوال ہو گیا. وہ تو اسلامی مہینے میں پہلے رات آتی ہے، پہلے انگریزی کیلنڈر نہیں، اسلامک کیلنڈر میں پہلے رات آتی پھر دن آتی ہے. ہاں، یہ رات تو اس حساب سے پہلے آ گئی، لیکن عید کا دن جو ہے وہ صبح صادق سے شروع ہوتا ہے. تو اس وجہ سے اس کی جو فرضیت کا وقت یہ ہے. ٹھیک ہے. جی اب آپ نے قاری صاحب سے لے لوں، اس پہ ذرا وضاحت بھی کر لوں. قاری صاحب میں ذرا مشکل میں آ گیا ہوں. میں نے ابھی حدیث کھولی ہوئی بخاری شریف. حدیث کھول دے، دماغ کھل جائیں گے ہمارے. جی وہ حدیث یہ ہے، یہ 1503 نمبر حدیث ہے. فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکوٰۃ الفطر صاع من تمر او صاع من شعیر علی العبد والحر والذکر والانثی والصغیر والکبیر من المسلمین. کسی کو نہیں چھیڑا، یعنی کسی کو چھوڑا ہی نہیں. غلام کون سی زکوٰۃیں دیتا ہے؟ تو خود غلام ہے. آپ نے اس پر بھی صدقۃ الفطر کو واجب کرا دیا. اس کے پاس نہ ہو تو جو دوسرا اس کو دے گا نا، اگر وہ غلام کسی کا ہوگا نا، اس کے مالک پر فرض ہے اس کی طرف سے ادا کرے. حتیٰ کہ میرے گھر میں اگر آج رات کو کوئی مہمان آ جاتا ہے نا عید سے پہلے، جیسے دوست احباب یا وہ ٹھہریں گے جہاں عید بھی ادھر پڑیں گے رشتہ دار، تو ان کی طرف سے بھی صدقۃ الفطر مجھے ادا کرنا ہے. اچھا. اور عید سے پہلے جیسا کہ انہوں نے بھی کہا کہ اگر بچہ بھی گھر میں پیدا ہوتا ہے تو اس کا صدقۃ الفطر بھی ہمیں ادا کرنا ہے. اچھا. اور یہ ہر غریب، امیر، غلام، آزاد، مرد، عورت، چھوٹے بڑے سب کی طرف سے ادا کرنا ہے. اور جو گھر کا سربراہ ہے، تو اس بات پہ تو انڈرسٹینڈنگ ہے کہ اگر وہ صبح صادق سے پہلے پیدا ہوتا ہے تو نہیں ادا کرنا، بعد میں ہوتا ہے تو کرنا ہے. عید کے لیے گھر سے نکلنے سے پہلے ہمارا صبح صادق والا مسئلہ ہی نہیں. چلو یہ کلیئر ہم اس الجھن میں گھر سے نکلنے سے پہلے ادا کرنا ہے. اچھا، بچہ اگر گھر سے نکلنے سے پہلے پیدا ہو گیا تو اس کا بھی اس پر صدقۃ الفطر. اچھا، اگر سارے ہی دیں گے تو لے گا کون فطرانہ؟ آپ کہہ رہے ہیں سب دیں گے. دیکھیے سارے دیں گے نا. اب ایسا ہوتا ہے کہ جو مستحقین ہوتے ہیں، جن لوگ زکوٰۃ بھی لیتے ہیں، چیزیں بھی لیتے ہیں، اب ان کے پاس اگر نہیں ہے تو مجھے اگر کسی نے دیا ہے صحیح، تو میں اپنی طرف سے اسی صدقے کو اپنی طرف سے دوسرے کو دے سکتا ہوں، اور وہ اپنی طرف سے تیسرے کو دے وہی سکتا صدقہ ہم آپس میں لے دے رہے ہیں. لے دے رہے ہیں. لیکن شرعی ایک شیک پوری کام کرتے ہیں، کوئی بھی کسی کو نہیں دیتا، سب کا اپنے پاس رہ جائے گا. یہ نہیں، وہ شرعی شیک پوری نہیں ہوگی. آپ مجھے دیں گے، میں آپ کو دوں گا، تو میں نہ آپ کو دیتا ہوں نہ آپ مجھے دیں. یہ پھر ایک ہیلے کی شکل آ جائے گی، اور جو شرعاً ناجائز. میں جو لوٹ کر آؤں گا تو یہ میں تھوڑی سی تشنگی اپنی مٹا رہا ہوں اور لطافت کا اضافہ ہو رہا ہے. آپ لوٹ کر آئیں گے، الف لام میم میں آپ کا انتظار رہے گا.
الف लाम मीम में खुश आमदीद बाद ईद की हो रही है और फिर फितराने के हवाले से काफ़ी तफसीली गुफ्तगू यहाँ पर हो चुकी है। मैंने मुख्तलिफ नौइयत के सवालात पूछे, मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र की आरा हमारे सामने आ चुकी हैं। बहरहाल ये है कि कल लाजमी ईद है और आपने ईद की तैयारी कर ली होगी। अपनी तैयारियों में आप उन लोगों को शामिल रखें कि जिनके लिए आप आखिरी बचा हुआ हिस्सा निकालते हैं, वो जो आप अपने लिए पसंद करें, अपने अख़वान के लिए, भाइयों के लिए और उन लोगों के लिए कि जिनका आपके साथ मेल जोल है या फिर जिनको आपकी मोहब्बतों की ज़रूरत है, उनके लिए अपना हिस्सा निकाल लें। हो सके तो वो जिस ब्रांड से आपने अपने लिए ख़रीदा है उसी ब्रांड से उनके लिए ख़रीदें, कोई कमी बेशी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आप ये उनको नहीं दे रहे, ये आप उस बारगाह में दे रहे हैं कि जो सब जानता है, जो सत्तारुल अयूब है, गफ़ारुल ज़ुनूब है और वो आलमीन का रब है। मैं डॉक्टर साहब गुफ्तगू चूँकि फितराने के हवाले से काफ़ी हो गई है, इसमें अगर आप कोई इजाफ़ी गुफ्तगू शामिल करना चाहें करें। सवाल बुनियादी तौर से मेरा यही रहेगा कि ईद के दिन कितने होते हैं? पहला दिन ईद का है, इसके अलावा कि 3 दिन है, 4 दिन है? आम तौर से इस पे लोग कन्फ्यूज़ रहते हैं। असल जो ईद का दिन है वो तो ईद का पहला ही दिन है, जिस दिन रमज़ान मुबारक अख्ताम को पहुँचे और यकुम शवाल मुकर्रम जब आ जाए तो शवाल की पहली तारीख़ जो है वो ईद की तारीख़ है। और उसके बाद भी बहरहाल आप मनाना चाहें तो मना सकते हैं, लेकिन शरई लिहाज से वही पहली तारीख़ वो ईद की तारीख़ है। और जहाँ तक फितराने के हवाले से हम बात कर रहे हैं, उसमें एक मसला ये भी है कि घर के अंदर जितने भी अफराद हैं उन सब की जानिब से फ़ितरा निकालना वाजिब है, चाहे एक दिन का बच्चा ही क्यों ना हो। और अगर आपके घर कुछ मेहमान अगर आ जाते हैं तो उन मेहमानों की जानिब से भी आप फ़ितरा निकालेंगे। अच्छा। जब वो मेहमान आपके यहाँ खाना खाने वाले शुमार हो जाएं, ईद की रात शब ईद जैसे आज, ठीक है, अगर आपके यहाँ खाने वाले अगर शुमार होते हैं तो उनका फ़ितराना जो है वो आपको अदा करना पड़ेगा। इसी तरह एक उसमें यह भी है कि जिस तरह आजकल बाज़ घरों के अंदर मुलाजमीन वगैरह होते हैं, काम करने वाले, वो अगर आपके यहाँ खाने वाले अगर शुमार होते हों सही। तो उनकी जानिब से भी फ़ितराना अदा करना आपको देना आपको पड़ेगा। पड़ेगा। जी ठीक हाँ। है, वाज़ेह हो गया। लेकिन अगर ऐसा हो कि आप उन्हें तनख्वाह दे देते हैं और फिर वो उस तनख्वाह से खुद मुस्तकिल तौर पर अपना किचन चलाते हैं और खाना वो ठीक करते हो, फिर आपके ऊपर लाज़िम कोई नहीं है, इश्काल नहीं फिर है। वो खुद अदा ठीक, करेंगे एक कॉलर भी मैं अपना साथ फ़ितराना साथ ले वगैरह। लूँ। जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी अस्सलाम वालेकुम। खुश आमदीद। कौन सा आप क्या फरमाएंगे? जी मैं सही बात कर रहा हूँ। मैं ये पूछना चाह रहा था कि अमूमन फितरा जो है लोग ईद के दिन सुबह देते हैं, क्या हम, मैंने 3-4 दिन पहले दे दिया, मस्जिद में लोग आए हुए थे, क्या हम पहले भी दे सकते हैं? 3-4 दिन पहले जी जी, अभी इस पे बड़ी तफसीली गुफ्तगू हुई है, फरमाया गया कि पहले दे सकते हैं, दे सकते हैं। ठीक है जी, कॉलर हमारे साथ थे, गुफ्तगू में एक आसान इजाफा हुआ। आपने ईद के रोज़ का ही बता दिया कि पहला ही दिन ईद का दिन है, इसके अलावा जो है वो खुद से हमने इजाफी कर जी, लिया। इस ईद उल फितर का जो असल दिन है वो पहला ही दिन है। अच्छा। और हमारे यहाँ जो ईद उल अज़हा है उसके अंदर ये है 4 दिन, हम कुर्बानी भी 4 ही दिन करते हैं। अच्छा। यानी यौमुन नहर जो पहला दिन है और उसके बाद 3 दिन, सही सही। यानी दूसरा दिन, तीसरा दिन, 13 तक, ठीक है। यानी ज़िलहज्जा की 13 तारीख तक हम कुर्बानी करते हैं। तो वो 4 दिन उसके तो शरई हैं ईद के, सही। और इन्हीं दिनों में रोज़ा रखना भी हराम है। ठीक है। और ये जो दिन है ये शरई तौर पर एक है, बाकी खुशी आदमी मनाता रहे, बढ़ाता रहे। वो शरई ईद नहीं कहलाएगी। अच्छा। देखिए लोग ये पहली ईद का कपड़ा है, ये दूसरी बासी का, ये बासी का, बासी तिवासी ईद का। होती है। लेकिन अगर आप मुझे ईदी दूसरे दिन भी देंगे तो मेरे लिए वो ताज़ी ही होगी। जी हाँ, मैं अगर उसको जी ईदी समझ टीवी के भी रखूंगा। हमें देगा तो हम भी ताज़ी ही समझें। ठीक है जी। तो मुफ्ती साहब गुफ्तगू चूँकि अब ईद के दिन के ऊपर हो रही है, वो जो ईद के नमाज के बाद गले मिलने की रस्म है, ये शरई तौर से ऐसे ही है, और है तो फिर कितनी मरतबा गले मिलना? आदमी परेशान होता है जी, एक दफ़ा मिलना है, कोई वो खिचमतानी हो रही होती है। देखिए, इसके लिए ये तो खुशी का एक मौका है और इसमें आदमी गले मिल सकता है, ज़रूरी नहीं है, मुसाफ़ा भी कर सकता है, मुआनका भी कर सकते हैं, गले मिल भी सकते हैं, एक दफ़ा भी मिल सकते हैं, 3 दफ़ा भी मिल सकते हैं। इसमें ऐसे कोई पाबंदी नहीं है। बाद लोगों ने 3 दफ़ा लाजिम समझा है। अच्छा। ये इसके बारे में कोई इस तरह कोई नस नहीं है कि आप 3 दफ़ा मिले, एक दफ़ा ना मिले, या एक दफ़ा मिले या ना मिले। ये खुशी का इजहार है, जो जिस तरह करे उस तरह कर सकते हैं, बस किसी चीज़ को लाजिम ना समझा जाए। बेहतरीन हो गया। ऐसे ही है डॉक्टर साहब? जी हाँ, इस हवाले से कोई वो पाबंदी कोई नहीं मुश्किल है। जी हाँ, नहीं, एक पाबंदी मुझे नहीं। मुश्किल बिल्कुल है। ऐसा ही आपको है। मुश्किल है? मेरी चूँकि पसलियाँ दुखती हैं इसलिए मुझे थोड़ी सी मुश्किल पेश आती है। पहली बात यह है कि खुशी के इजहार का ये तरीक़ाकार सिर्फ़ उन लोगों ने अपनाया था जो लोग, मिसाल के तौर पर, उनकी मुलाकात ही ईद वाले दिन है, साल बाद ही मिला है, 6 महीने बाद मिला है, महीने, तो ठीक है। एक ये है कि हम दोनों घर से निकले, इकट्ठे ही निकले,
एक ही गाड़ी में गए, एक ने गाड़ी चलाई, दूसरा बराबर सीट में बैठा। वहाँ जाके मुसल्ले हमने इकट्ठे बिछाए, इकट्ठे ईद की नमाज पढ़ी। अब जैसे सलाम फिरा, खड़े होके हम बगलगीर। और अब ये बगलगीर किस बात का है? ईद का? ईद तो होगी, हम घर से खुशी खुशी आ रहे हैं, ईद भी पढ़ ली, ईद हो गई। उस ईद के अंदर ये बगलगीर, हाँ अगर आप मुझे ईद मिलने आए हैं कहीं से, अब ठीक है मेरा फ़र्ज़ है, मैं बाजू भी फैलाऊंगा, सीने से लगाऊंगा, गले भी मिलूंगा, लेकिन एक ये है कि कोई मिलने की तुक नहीं बन रही। बाप बेटे अगर गले मिल रहे हैं, मिल रहे अच्छी बात है, लेकिन वो घर में रोज़ क्यों नहीं मिलते? आज क्यों मिल रहे? ईद है ना, आज रोज ईद नहीं होती। ईद का ये पहलू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम की ज़िंदगी में शामिल नहीं किया, इल्ला ये कि वो इतने अरसे बाद कोई आता हो और वो मुलाकात ऐसी होती है जैसे भी हम ईद का दिन ना भी हो तो हम उसको गले लगाएंगे। और एक ये है कि पाँचों टाइम मिलने वाला बंदा, आप मस्जिद में देख लें, पाँचों टाइम जो नमाज पढ़ते हैं आपस में, वो पाँचों टाइम बगलगीर नहीं होते। सहाबा ने पूछा भी है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि क्या हम जिसको हर रोज़ मिलते हैं बगलगीर हूँ? आपने फरमाया कोई ज़रूरत नहीं। उसने कहा क्या मुसाफा करें? आपने फरमाया कोई ज़रूरी नहीं। उसने कहा या रसूलल्लाह क्या हम सलाम करें? आपने फरमाया लाजिम है तुम पर, सलाम करना लाजिम है। यानी अस्सलाम वालेकुम। मुसलमान जब भी दूसरे से मिलेगा, उन दोनों पर लाजिम है वो एक दूसरे को सलाम करे। लेकिन फिर भी अगर गले मिल लिया तो कोई इसमें मजाक फिर उसको ना सवाब समझे, अच्छा ना उसको दीन समझे, अच्छा, ना ये समझे कि ये ईद का लाजमी हिस्सा है, किसी को बताए भी नहीं। कारी साहब की बात पे मैं एक एडिशन करूंगा। जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यस्सिरा वला तुअस्सिरा, हाँ दीन में आसानी पैदा करो, मुश्किलात पैदा नहीं करो। हाँ। ये बात तो हमने भी कही है कि वो लाजिम नहीं है, ना कोई मसनून अमल है कि आप ज़रूर गले मिले, ना उसको लाजिम समझे। अब जहाँ तक ये बात कि वालिद और बेटा क्यों मिल रहे, भाई वो जो है ना यौमुल जायज़ा है, अल्लाह की तरफ से एक इनाम सबको मिला है, एक खुशी है, खुशी का दिन है। अगर खुशी का इजहार हो तो शरीयत ने अगर किसी चीज़ पे पाबंदी नहीं लगाई है तो मेरा ख्याल ये कि इस पे पाबंदी नहीं होनी चाहिए। नहीं लगा। हाँ, इसमें मैं इनके बात से 100% इत्तेफाक करूंगा कि जो चीज़ लाजिम नहीं उसको लाजिम ना समझे, लाजिम ना समझे, यही बात लाजिम हो रही ना है समझे। डॉक्टर। जी आमतौर पर मसलन कारी साहब के बात से मसलन ये तासुर आ रहा है कि शायद मिलना जायज़ ही नहीं है। हाँ। तो ऐसा नहीं कि अगर कोई मिले तो हराम हो, हराम की कोई वो सूरत नहीं है। कह रहे हैं यहाँ ज़रूरी पर- नहीं है। जी ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर मिल लेते हैं तो इसमें कोई हर्ज भी नहीं हर्ज है। भी नहीं है। चाहे लेकिन आप एक उसके ही लिए गाड़ी में ज़रूरी आकर है गए। जो मिला ही ईद के दिन हो। हाँ नहीं वो तो ज़ाहिर है उनसे तो मिलेंगे ही, लेकिन इस जिस तरह मिसाल भी देने कि एक ही गाड़ी के अंदर आप आए हैं और नमाज अगर पढ़ लिए तो नमाज के बाद भी अगर आप दोनों मिल लेते हैं तो इसमें कोई हरज नहीं है, बिल्कुल मिलना सही है और शरीर लिहाज से कोई क़बाहत भी नहीं है। कॉलर हमारे साथ हैं, उनको भी खुशामदीद कहेंगे और बगलगीर होने की ख्वाहिश का इजहार करेंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी वालेकुम सलाम सर, मैं लाहौर से अर्ज कर रहा हूँ। जी फरमाइए, क्या सवाल पूछेंगे उलमा किराम से? हेलो सर, ये थोड़ी सी एक पैगाम है, माह रमजान का महीना जा रहा है, मैं अलविदा हो रहा है, तो मैं एक पैगाम देना चाहता हूँ आपको सर से। अल्लाह आपको इतना अजर अजीम देगा कि आप सोच भी नहीं सकते। जी आमीन। सर हेलो, जी जी मेरी जान फरमाए ना आप। तो मैं ये देखो कह रहा हूँ कि ये जिसने अल्लाह के नाम की इज्जत करनी सीख ली वो सब कुछ सीख गया, जिसने उसके नाम की इज्जत करनी नहीं सीखी कुछ नहीं सीखा। जैसे कोई अल्लाह का नाम ले दे, भाई अपने मेहमानों तरह उसे चाहे कुर्सी पे बैठाओ, उस मेज पे कभी खाना जिससे अपने मेहमानों को खिलाते हो, भाई अल्लाह के नाम की इज्जत करनी सीख जाओ तो सब कुछ सीख गए हो। सही फरमा रहे हैं आप, बहुत अच्छा आपने पैगाम दे दिया। अल्लाह आपको अजर खैर अता फरमाए। शुक्रिया आपकी कॉल का। इनके जरिए आप पैगाम आगे पहुंचाएं। ये बहुत बड़ा पैगाम दिया आपने, मैंने ये सीधा आगे वॉशिंगटन तक ये पैगाम जाएगा। आपका बहुत बड़ा पैगाम है, आप बेफिक्र रहें। पूरी दुनिया में ये पैगाम आपका सुना जा रहा है और उसको सुनने के बाद एक ऐसी कैफियत तारी हो गई मैं बता नहीं सकता। मगर डॉक्टर साहब चूँकि हमारा मौजू जो चल रहा है वो ईद के बगलगीर होने का चल रहा है, फिर आपने ये भी बता दिया कि तकबीरात कितनी ईद की नमाज में, सही तरीक़ेकार क्या क्या, मतलब हम आसानी से अगर आप बता दें तो और आसान हो जाएगा। इसमें मसालिक का फ़र्क है। हमारे यहाँ जो तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है उसके मुताबिक हम पहली रकत में तकबीर ऊला के अलावा 7 तकबीरें कहते हैं। हर तकबीर में हाथ उठाते हैं, फिर हाथ वापस बांध लेते हैं, फिर बस यानी इसके बीच में कोई हम दुआ नहीं पढ़ते, हाथ बांधे फिर उसके बाद दूसरी तकबीर अल्लाह अकबर, इसी तरह तीसरी, चौथी, पाँचवीं, छठी, सातवीं। अच्छा 7 तकबीर जब हो जाएं तो फिर इमाम हाथ बांधे खड़ा रहता है और फिर वो किरात शुरू करता है जिसमें फातिहा और कोई सूरत, हमारे यहाँ तो मसरून सूरतें हैं, सब इसमें रब्बी का लाला और हल अता का हदीसुल गाशिया, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईदैन में पढ़ा करते थे। तो वो ईदैन में
امام جو ہے وہ پڑھتا ہے. پھر جب دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو کھڑا ہو کر جب کھڑا ہو جاتا ہے تو قرات سے پہلے پھر وہ 5 تکبیریں کہتا ہے. اچھا، یعنی اسی طرح جس طرح پہلی دفعہ کے ساتھ کی تھی اسی طرح وہ خالی تکبیریں. خالی اللہ اکبر، پھر ہاتھ باندھے گا، پھر اللہ اکبر، ہاتھ اس طرح. تو پھر یہ اس کے بعد وہ فاتحہ پڑھے گا اور دوسری سورہ حل اتی حدیث الغاشیہ پڑھے گا. اس کے بعد باقی نماز اسی طرح جس طرح نماز ہوتی ہے. پہلے میں 7 ہیں، دوسرے میں 5 ہیں، دوسرے میں ٹوٹل 12 تکبیریں ہو گئی. ٹوٹل 12، اگر اولا کو ملاؤ تو پھر 13. اولا کو ملاؤ تو 13. ڈاکٹر صاحب آپ بھی ذرا بتا دیں کتنی تکبیر عید، میں تو کہتا ہوں آسان کرتے ہیں کیونکہ ظاہر ہے ہر طرح کے لوگ ہیں میرے سے، کیسے پڑھی جائے گی ذرا بیان کرتے ہیں کتنی مرتبہ تکبیرات ہیں؟ فقہ حنفی کے روح سے عید کی نماز میں 6 زائد تکبیریں ہے. پہلی رکعت میں 3 زائد تکبیریں ہے جو تکبیر تحریمہ کے بعد جب امام اور مقتدی جب ثنا پڑھے، ثنا سے فارغ ہونے کے بعد پہلی رکعت میں 3 تکبیریں پڑھی جائے گی. اور 3 تکبیروں کا طریقہ یہ کہ پہلی تکبیر میں ہاتھ کانوں تک اٹھائیں گے اور پھر سیدھا چھوڑ دیں گے. دوسری تکبیر میں بھی دونوں ہاتھ کانوں تک اٹھا کے سیدھا چھوڑ دیں گے. تیسری تکبیر میں ہاتھ کانوں تک اٹھا کے پھر باندھ دیں گے، دونوں ہاتھ باندھ دیں گے. پہلی رکعت میں یہ 3 زائد تکبیریں ہیں. اور دوسری رکعت میں جو 3 زائد تکبیریں ہیں وہ قرات اور قرات کے بعد، یعنی سورہ فاتحہ اور سورت پڑھنے کے بعد جب امام رکوع میں جائیں گے تو رکوع سے پہلے 3 زائد تکبیریں کہیں گے. اس کا طریقہ یہ کہ تینوں زائد تکبیروں میں اللہ اکبر کہہ کے سیدھا ہاتھ چھوڑ دیں گے. اور پھر جب 3 زائد تکبیر ہوگی اس کے بعد پھر رکوع کے لیے تکبیر کہیں گے، امام رکوع میں چلے جائیں گے. یہ 6 تکبیریں. وہ کہ 3 زائد تکبیر پہلی رکعت میں ہے فقہ حنفی کے روح سے میں بتا رہا ہوں، اور دوسری 3 زائد تکبیر دوسری رکعت میں رکوع میں جانے سے پہلے ہے. یہ تو ہے نماز کا طریقہ. اب عموماً عید کی نماز میں یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ لوگ بعض اوقات دیر سے آتے ہیں، امام نے نماز شروع کی ہے اور یہ مسئلہ اکثر لوگوں کو معلوم نہیں ہوتا اور اکثر بتایا بھی نہیں جاتا. تو ایک بڑا اہم مسئلہ ہے جو میں ناظرین کو بتانا چاہوں گا کہ اگر کوئی شخص کسی ایسے وقت میں آئے کہ امام پہلی رکعت میں 3 زائد تکبیریں کہہ چکا ہو تب وہ کیا کرے. اب اس کا طریقہ یہ کہ اب اگر امام حالت قیام میں ہے تو یہ شخص اللہ اکبر کہہ کے 3 زائد تکبیریں کہے گا. اچھا جی 3 زائد تکبیریں کہے گا، اسی طرح مطلب پہلی دونوں تکبیروں میں ہاتھ چھوڑے گا، تیسری میں ہاتھ باندھے گا، صحیح، اور امام کے ساتھ شامل ہو جائے گا. اور اگر امام رکوع میں ہے تو رکوع کی صورت میں اگر یہ اللہ اکبر کہہ کے اس کو اتنا وقت مل رہا ہے کہ یہ قیام کی حالت میں تکبیر کہہ سکتا ہے تو یہ اللہ اکبر 3 دفعہ کہہ کے پھر رکوع میں چلا جائے گا، امام کے ساتھ رکوع میں شامل ہو جائے مقتدی گا. خود اللہ اکبر کہے گا جی جی 3 دفعہ. ہاں، پہلے تو تکبیر تحریمہ کے لیے، اس کے بعد 3 زائد تکبیریں کہہ کے رکوع میں چلا جائے گا. آواز بلند کہے گا یا خاموش؟ نہیں، آہستہ آواز سے. صحیح، بلند آواز سے تو امام کے لیے کہنا ہے. اس کے بعد اگر امام رکوع میں ملے تو اس صورت میں مقتدی رکوع میں 3 تکبیریں کہے گا لیکن اس میں ہاتھ نہیں اٹھائے گا. یعنی اب رکوع میں اگر امام کے ساتھ مل رہا ہے اور اس کو پتہ ہے کہ مطلب اتنا وقت نہیں ہے کہ میں قیام کی حالت میں 3 زائد تکبیریں کہوں تو وہ رکوع میں ہی 3 تکبیریں کہے گا. لیکن رکوع میں 3 تکبیروں کے صرف زبان سے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کہے گا، ہاتھ نہیں اٹھائے گا. جی اس کے بعد اگر سمع اللہ لمن حمدہ کے بعد تو وہ رکعت گزر گئی، چلے گی. اب اس کے بعد جب امام کے ساتھ اس کی رکعت، اس کو دوسری رکعت ملے تو وہ امام کے ساتھ یہ رکعت پڑھ لے گا. اس کے بعد یہ کھڑے ہو کے اپنی پہلی رکعت پوری کرے گا. اب اس پہلی رکعت پوری کرنے میں فقہ حنفیہ کی جو ہے نا حدیث کی روح سے ان کی رائے یہ ہے کہ اب یہ شخص جو 3 تکبیریں کہے گا، اب یہ جو اس کی رکعت دوسری رکعت ہے اور یہ وہ رکعت ہے جو اس سے پہلی رکعت چھوٹ گئی. اب اس میں یہ جو 3 تکبیریں کہے گا یہ شروع میں نہیں کہے گا بلکہ رکوع میں جانے سے پہلے کہے گا. گویا کہ اس کی اب نماز کس طرح شیپ ہوئی کہ اس کو دوسری رکعت امام کے ساتھ ملی، اس میں بھی تکبیریں جو ہے وہ اس نے رکوع میں جانے سے پہلے کہی 3 تکبیریں امام کے ساتھ. اب اس کے بعد جو اس نے بقیہ نماز اس نے اپنی پوری کی جو پہلی رکعت بعد میں پڑھی اس میں بھی رکوع میں جانے سے پہلے 3 تکبیریں کہے گا. اس میں فقہاء احناف میں سے علامہ مفتی حسن ٹونکی رحمہ اللہ کی رائے یہ تھی کہ دوسری رکعت میں اگر آپ بعد میں امام کے ساتھ آپ کو دوسری رکعت ملے اور آپ کو صرف پہلی رکعت کی قضا کرنی ہو تو آپ ثنا کے بعد بھی کہہ سکتے ہیں. اس وجہ سے اس کی ایک حد تک گنجائش ہے، لیکن مفتابی قول یہی ہے کہ دوسری رکعت میں رکوع سے پہلے کہیں گے. ٹھیک ہے، شکریہ. حنفی ہونا بہت مشکل کام ہے حنفی ہونا. انہوں نے ڈیٹیل بتائی ہے نا، بہت مشکل. یہ تو آسان ہے، 12 تکبیروں کے بجائے صرف 6 تکبیر آپ کو کہنا. سیدھی اللہ اکبر سیدھی. میں نعت کی طرف جانا چاہتا ہوں اور یہ ایک ایسا سرمایہ ہے جس کو ہم ہمیشہ دہراتے ہیں اور پروگرام کی خاصیت بھی رہتی ہے. میں چاہوں گا یہ ایک دلچسپ گفتگو ہے علماء کرام کے درمیان، میرے خیال حساس بھی ہے اور ان نکات کے اوپر بات بھی بڑی گہرائی سے ہو رہی ہے.
खुशामदीद। गुफ्तगू हो रही है ईद के हवाले से। डॉक्टर साहब, ईद के दिन क्या काम आदमी करे? हमारे यहाँ, यानी हमारे यहाँ से मुराद हमारे माशरे में ईद पे सारी तवज्जो या तो लिबास पे दी जाती है, या मेहमानों की आवभगत में, ग़िज़ा की तैयारी में, खाने पकाने लजीज तरीन, या फिर कहीं घूमना, या चौथी बात अगर है तो वो ईदी बांटना बच्चों का बड़ा फोकस होता है। क्या चीज़ है जो जिस पे हमें तवज्जो देनी चाहिए? सबसे अहम बात तो ईद के दिन ये है कि इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र बजा लाए सही। कि अल्लाह ताला ने उसे तौफ़ीक़ अता फ़रमाई, रमज़ान मुबारक में वो रोज़े रख सके, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादतें बजा ला सका। इसीलिए मौलाए कायनात का एक फ़रमान भी है ना कि इन्नमा हुआ ईदुन लिमन क़बिला स्वलातहु क़बिला सौमहु। ये हकीकत में ईद उस शख्स के लिए है कि जिसके रोज़ों को अल्लाह ताला ने कबूल फ़रमाया हो, और जिसके नमाज शब वगैरह को, क़ियाम लैल वगैरह को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसके अपने यहाँ जो है कबूल फ़रमाया हो, कबूलियत का शरफ़ अता फ़रमाया हो, उसके लिए ईद का दिन है। तो पहला जो काम इंसान को करना है ईद के दिन वो शुक्राने के नवाफिल अदा करना, जैसे ईद की नमाज भी है और अल्लाह ताला का शुक्र। उसके बाद जो एक अहम तरीन चीज़ है, खाने पीने की चीज़ें भी ज़ाहिर है यकीनन होनी चाहिए। उसके साथ साथ सिला रहमी है कि आप अपने अजीज़ व अकारिब के साथ मिलें, मुलाकात करें, रिश्तेदारों के साथ, माँ बाप के साथ, बहन भाइयों के साथ। सिला रहमी का ताल्लुक़ है ही खूनी रिश्तेदारों से, ठीक है। इंसान अगर उनके साथ मुलाकातें अगर करेगा तो उससे ज़ाहिर है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुश होगा। और सिला रहमी की अलग से भी ताकीद है, और ज़ाहिर है ईद के अय्याम में, खुशी के अय्याम में इंसान जो है अपने रिश्तेदारों और ख़ास कर वालिदैन के साथ मुलाकात करने की कोशिश कर लें और उनके हुकूक़ को अदा कर लें। उनको उनके ऊपर एहसान का जो एक हुक्म दिया गया है उनके साथ, उसको अदा करने की कोशिश कर लें। क्योंकि सिला रहमी की जो अहमियत है उसका अंदाज़ा इस बात से आप लगा सकते हैं। बाज़ रिवायात के अंदर ये है कि सिला रहमी करने वाले की उम्र में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इजाफ़ा फरमा देता है, और सिला क़त रहमी करने की वजह से अल्लाह ताला इंसान की उम्र घटा देता है। तो ये बेहतरीन मौका है इंसान जो है सिला रहमी कर ले। और अगर खुदा न खास्ता किसी के साथ कोई नाराज़गी वगैरह है तो एक तो है ना कि कभी कभी हम मैसेज चला देते हैं, नहीं मैसेज ना चलाएं, जाकर मुलाकात करें, उनके साथ मुलाकात करें और पूरा जो कदूरतें हैं, जो दूरियां हैं, उनको मिटाने की कोशिश कर लें। और इसके साथ साथ जो है ये है कि खुशी का मौका है, अपने लोगों के साथ बैठकर, अपनों के साथ बैठकर, प्यारों के साथ बैठकर खाएं पिएं। और जो ईद के हवाले से आपने जो तैयारियां वगैरह की हैं, जो हमारे इलाके के अंदर आमतौर पर हमारे मुल्क के अंदर मरसूम है, उन रसूमात को भी अंजाम दे दें। और नए कपड़े खुशबू के साथ मसलन वो रहें, तो यानी लगे कि आज का दिन जो है बाकी दिनों की तरह नहीं है, एक अलग दिन है। और अलग दिन का एक तासुर जो है आपके अमल से और आपके ज़ाहरी हुलिये से भी होना चाहिए, लगना चाहिए। ठीक है डॉक्टर साहब, मसनून तरीक़ेकार क्या है ईद का, और फिर ईद पे ईदी की क्या शरई हैसियत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद वाले दिन बहुत सारे काम आप सर अंजाम देते। एक तो ये कि आपकी सुन्नत है कि आप अच्छा लिबास ज़ेबतन फरमाते, खुशबू का इस्तेमाल फरमाते। अच्छा लिबास, नया लिबास तो नहीं? नया का लफ्ज़ मैं इसलिए नहीं बोल रहा कि हर शख्स को नया लिबास मुयस्सर नहीं होता। सही। बाकी रसूलुल्लाह सल्लम की मंशा यही है कि अगर नया लिबास मुयस्सर है तो नया ही पहने, और अगर नया मुयस्सर नहीं तो फिर उसमें जो भी उसको अच्छा लगता है, धुला हुआ साफ़ सुथरा हो, वो इस्तेमाल करे। और ईद में रास्ता बदलना भी सुन्नत है। जैसे जिस रोड से आप गए हैं, वापसी पे थोड़ा रोड चेंज कर लें, तो ये भी एक सुन्नत है। शायद उसमें ये हिकमत उलमा ने बताई कि रास्ते भी रोज़े आखिरत गवाही देंगे, तो हमारे गवाह में इजाफ़ा हो जाता है। इस तरह तीसरा ये कि रास्ते में अगर किसी तकलीफ़ दे चीज़ को देखे तो उसे हटाए। इसी तरह मर्द हज़रात खुशबुओं का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, अलबत्ता ख़वातीन खुशबू का इस्तेमाल नहीं कर सकती, जिससे कि मर्द उसकी तरफ मुतवज्जे हों। दूसरी बात ये कि ईद वाले दिन मैं समझता हूँ जो घरों में जैसे ये मीठी ईद कहलाती है, तो इसमें मीठे का भी एहतमाम ख़ास तौर पर होना चाहिए। और अगर पूरा साल अपनी बेगम के किसी खाने पर, पकाने पर तारीफ़ नहीं की, तो कम अज़ कम ईद वाले दिन तारीफ़ कर ही दे कि आज क्या शीर खुरमा बनाया है कि उंगलियां भी चाटने को दिल चाहता है। लेकिन अपने बिहाफ पे तारीफ़ करें, मैं उसका ज़िम्मेदार नहीं हूँ। तो इस तरह आपने पूछा ईदी का मसला, ईदी कोई शरई चीज़ नहीं है, लेकिन अगर किसी मुआशरे में, किसी उसमें ये रिवाज पा गया है, उसको बंदा शरीयत ना समझे, वो ना समझे, और ज़्यादातर बाहर बच्चों को भी ना दिखाया जाए। इसलिए कि जब बच्चे ईदी लेकर बाहर गली में जाते हैं तो उसमें गरीब का बच्चा भी देख रहा होता है, वो अपने बाप से जाके ज़िद करता है, अब्बू मुझे भी ईदी दो, जबकि वो देने की ताकत नहीं रखता होता।
اور دل میں وہ افسوس اور ملال کر رہا ہوتا ہے، صحیح۔ تو اس لیے ان کو ملال سے بچانے کے لیے عیدی دو، یا پھر پڑوسیوں میں بھی دو، پڑوسیوں میں بھی بانٹو۔ صحیح کہہ رہے ہیں آپ۔ رحمت خدا کے بن کر ہے چھایا، عرفان رمضان، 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 عرفان